बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब ने ऐसी सियासी चालें चली हैं कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत और PDM की इत्तेहादी जमातों को चारों तरफ से उन्होंने घेर कर एक ऐसी बंद गली में दाखिल कर दिया है कि अब उनके पास मासवाए इंतखाबात के जाने के और रास्ते बंद दिखाई देते हैं। पंजाब असम्बली की तहलील बिल आखिर हो गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और PDM की जमातों ने बहुत कोशिश की कि इस तहलील को रोका जा सके, लेकिन वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने बिल आखिर एतमाद का वोट हासिल करने के बाद असम्बली पर दस्तखत करके गवर्नर पंजाब को अरसाल कर दी और नून लीग ने भी ये फैसला किया कि वो अब असम्बली की तहलील में रुकावट नहीं बनेंगे। दूसरी तरफ अगले 48 घंटे के अंदर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तहलील के हवाले से भी KP के वज़ीर आला समरी जो है वो गवर्नर KP को अरसाल कर देंगे और पंजाब की तरह खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली भी तहलील हो जाएगी, जिसके बाद सिंध बलूचिस्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान सूबाई असम्बली हैं वो इस्तीफ़े देंगे और नेशनल असम्बली में PTI के जो अरकान हैं वो भी स्पीकर नेशनल असम्बली के सामने पेश होंगे और अपने इस्तीफ़ों की मंजूरी का मुतालबा करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को एतमाद का वोट लेने के लिए कह सकते हैं। उसकी 2-3 बड़ी वजूहात हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। सिंध में जो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने फ़ैसले पर डट गया। सिंध हुकूमत की मुखालफत के बावजूद, उनके खतूत लिखने के बावजूद, MQM की मुखालफत के बावजूद और हत्ता के वफाकी वजारत दाखिला की मुखालफत के बावजूद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया कि 15 जनवरी इतवार के रोज़ सिंध के दूसरे मरहले के बल्दियाती इंतखाबात ज़रूर होंगे और ये बल्दियाती इंतखाबात सिंध के शहरी इलाकों में होने हैं, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पलड़ा भारी है। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी और MQM यहाँ पर बार बार इन इंतखाबात को इल्तवा में डालना चाह रहे थे और ताख़ीर की जा रही थी, लेकिन बिल आखिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने फ़ैसले पर कायम रहा, डट गया। अब MQM जो है वो 2-3 ऑप्शंस के ऊपर गौर कर रही है। एक ये कि वफाकी वज़रा इस्तीफ़े दें, हुकूमत से अलग हों, शहबाज शरीफ की जो हमायत की जा रही है उसको वापस लिया जाए, सिंध हुकूमत से भी अलग हुआ जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ये मुसलसल कहा जा रहा है जी कि अवामी मैंडेट के लिए, लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन के लिए ये आज शाम से ये बयान जारी किया जा रहा है कि अवाम के पास जाया जाए, अवाम ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और वोट डालें। लेकिन इससे पहले ऐसे ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे थे कि बल्दियाती इंतखाबात को रोका जा सके। अब MQM जो है वो हुकूमत से अलग होने की बात कर रही है। ऐसी सूरत में सदर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को ये कह सकते हैं, क्योंकि MQM के साथ अरकान कौमी असम्बली हैं और अगर वो सपोर्ट नहीं करते तो 1-2 वोटों पर कायम ये हुकूमत धड़ाम से गिर सकती है। दूसरी तरफ इस किस्म की खबरें भी आ रही हैं कि PMLN के अंदर भी इस वक्त बहुत से अरकान असम्बली बिलखसूस पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले जो हैं कि वो पार्टी की क़यादत से मायूस हैं, उनकी कारकर्दगी से मायूस हैं और वो PTI से राब्ते में हैं और अगला इलेक्शन भी PTI के टिकट पर लड़ने के ख़्वाह हैं। इस सिलसिले में ये कहा जा रहा है कि 5 अरकान कौमी असम्बली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अगर एतमाद का वोट कहा जाए तो वो शायद इजलास में शरीक नहीं होंगे और शहबाज शरीफ साहब को वोट नहीं देंगे। इस तरह से 7 MQM और 5 ये 12 अरकान हो सकते हैं। और अगर MQM 7 होती भी है तो फिर भी अगर PMLN के 5 नहीं आते तो ये नंबर पूरा नहीं हो सकता। लेकिन PMLN की हलकों के अंदर ये बात की जा रही है कि जो PTI के मुनहरिफ अरकान असम्बली हैं वो शहबाज शरीफ साहब को वोट दे सकते हैं और उनके लिए कॉन्स्टिट्यूशनली कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले और आईन पाकिस्तान की जो मुतलका शिक है, आर्टिकल है, उसके मुताबिक पार्लिमानी पार्टी फ़ैसला करती है कि उसने किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना, ना कि पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह फ़ैसला करता है। और इसमें चौधरी शुजात और मुस्लिम लीग की जो पार्लिमानी पार्टी है पंजाब के अंदर, उसके फ़ैसले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का भी फ़ैसला मौजूद है। जब डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को सुप्रीम कोर्ट ने कल अदम करार देकर परवेज़ इलाही साहब को चीफ मिनिस्टर पंजाब मुकर्रर किया था। तो ऐसी सूरत में नून लीग की उम्मीद PTI के उन मुनरिफ अरकान के ऊपर है जो राजा रियाज की क़यादत में इस वक्त नेशनल असम्बली में अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं।
تو نون لیگ کا یہ خیال ہے کہ ان منحرف ارکان کو منایا جا سکتا ہے کہ وہ پارلیمانی پارٹی کا فیصلہ کر کے ملک میں سیاسی استحکام، معاشی استحکام کے نام کے اوپر وہ شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ دیں۔ لیکن دوسری طرف ایک یہ بھی رائے پائی جاتی ہے کہ ابھی تک پی ٹی آئی کے نیشنل اسمبلی کے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں ان کے استعفے منظور نہیں ہوئے، محض 11 استعفے منظور ہوئے تھے، لیکن باقی جو ہیں 111 جو ہیں استعفے وہ منظور نہیں کیے گئے اسپیکر کی جانب سے۔ اور اگر اعتماد کے ووٹ کی اگر کوئی بات کی جاتی ہے تو پھر یہ 111 ارکان اسمبلی جو ہیں شاہ محمود کی قیادت میں اسمبلی میں جا سکتے ہیں، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلا سکتے ہیں اور اس میں یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ نہیں دیا جائے گا، کیونکہ یہ ابھی تک ارکان ہیں استعفے ان کے قبول نہیں ہوئے، اور وہ پارلیمانی پارٹی کا فیصلہ پھر راجہ ریاض کی سربراہی میں جو ارکان ہیں منحرف ان کے اوپر بھی بائنڈنگ ہوگا، اور اس لیے ان کے ووٹ نہ کاؤنٹ ہوں گے، نہ وہ ڈال سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے شہباز شریف صاحب کی حکومت کا دھڑن تختہ ہو جائے گا۔ ایسی صورتحال میں نواز شریف صاحب ایک طرف پی ایم ایل این کی جو مقامی اس وقت قیادت ہے اس کو تمام ناکامیوں اور جو مایوسی ہیں اس کے تناظر میں اب آخری امید یہ رہ گئی ہے کہ نواز شریف، مریم نواز فوری طور کے اوپر وطن واپس آئیں، پارٹی کو لیڈ کریں، الیکشن کمپین کو لیڈ کریں تو پارٹی کچھ نشستیں نکال سکتی ہے۔ لیکن شریف خاندان کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے نواز شریف کی فوری واپسی کے حوالے سے یہ تجویز دی ہے کہ نواز شریف فوراً پاکستان نہ جائیں، وہاں پہ اس وقت حالات سازگار نہیں ہے، نیب قوانین کی ابھی تک سپریم کورٹ نے فیصلہ حتمی نہیں کیا اور نواز شریف دوبارہ جیل جا سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں نہ جائیں۔ نواز شریف نے ایسی صورتحال کے اندر رانا ثناء اللہ کو فوری طور کے اوپر لندن طلب کیا ہے، اور ساری سیاسی صورتحال جو ہے اگلے 48 گھنٹے کے اندر رانا ثناء اللہ لندن روانہ ہو رہے ہیں، اور اب لندن میں نواز شریف صاحب بیٹھ کے یہ فیصلے کریں گے کہ انہیں سیاست کرنی ہے، واپس کب آنا ہے اور آگے معاملات کیا ہوں گے۔ لیکن اس ساری صورتحال کے اندر جو اس وقت بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو چکی ہے، عمران خان صاحب بڑے مطمئن ہیں، اور وہ ان کا خیال ہے کہ اب 90 دن کے اندر اندر جو ہے کہ صرف خیبر پختونخوا اور پنجاب میں نہیں بلکہ ملک بھر میں الیکشن ہوں گے، کیونکہ اب شہباز شریف صاحب اور پی ڈی ایم کی حکومتوں کا جانا ٹھہر گیا ہے۔ اگر سندھ اسمبلی سے بھی، بلوچستان اسمبلی سے بھی اور پھر نیشنل اسمبلی سے بھی پی ٹی آئی نکل جاتی ہے، استعفے دیتی ہے، تو اتنے بڑے پیمانے پر ضمنی الیکشن ایسے وقت میں کہ جب 6 سے 8 ماہ کے بعد دوبارہ ملک کے اندر قومی انتخابات ہونے ہیں، یہ ملک کے خزانے کے اوپر دوہرا بوجھ ہوگا اور یہ کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ اس وقت حقیقی معنوں میں بہت سے ایسے اشارے ملے ہیں کہ کچھ عناصر اس وقت بھی پی ٹی آئی کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، ایم کیو ایم کو اکٹھا کر رہے ہیں، پی ڈی ایم کی سپورٹ کے لیے سندھ کے اندر، بلوچستان کے اندر، پنجاب کے اندر جو ہے وہ کوششیں اور کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ لیکن مجموعی طور کے اوپر ایک تاثر یہ بھی ملا ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی پاکستان کے اندر سیاسی اور معاشی استحکام چاہتی ہے، اور دوست ممالک کا جو مطالبہ ہے کہ سیاسی استحکام، معاشی استحکام جو ہے کہ وہ الیکشن کے ذریعے ہی آئے گا، تو اس لیے انہوں نے بھی اس صورتحال کے اندر فی الحال کچھ قدم پیچھے ہاتھ کھینچا ہے، جس کی وجہ سے پنجاب کے اندر بھی اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی کو کامیابی حاصل ہوئی، اور اب معاملات الیکشن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ تو اگلے 48 گھنٹوں کے اندر، 36 گھنٹوں کے اندر بڑے اہم فیصلے ہونے ہیں، لندن میں بھی، اسلام آباد میں بھی اور راول پنڈی میں بھی۔ ان فیصلوں سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد شمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔